औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, सैयद अख्तर अली शाह आपकी खिदमत में हाज़िर है। अस्सलाम कबूल करें। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? अल्लाह ताला आपको दुनिया जहाँ की खुशियाँ नसीब करे। अल्लाह ताला आपको इतनी खुशियाँ दे कि आपसे संभाले ना संभले, क्योंकि किसी की दुआ लग जाए ये पता नहीं चलता कब दुआ लग जाए और कब बद दुआ लग जाए। बहरहाल किसी का दिल मत दुखाया करें, क्योंकि हर दिल में खुदा बसता है। तो कोशिश किया करें कि किसी से दुआ ही लें, बद दुआ ना लें। तो आज जनाब हम जिस हस्ती की बात करेंगे वो भी किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है। उनका नाम मशहूर तो कामा वाली सरकार है, बाकी उनका पूरा नाम है साईं करम इलाही अल मरूफ़ कामा वाली सरकार। आपका तलक अराई बरादरी से था। आपके वालिद का नाम ग़ुलाम मोहम्मद था और आपकी वालदा का नाम बोला बीबी था। तो आपकी पैदाइश से चंद अरसा पहले ही आपकी वालदा को एक बुज़ुर्ग हस्ती ने बता दिया था कि आपके हाँ एक ऐसा लड़का पैदा होगा, बच्चा पैदा होगा जो दुनिया में अपना और आपका मसलन के वालिदैन का नाम रोशन करेगा। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने अपने ख़जाने से उनको ये कामा वाली सरकार के नेक साले और अल्लाह का महबूब बच्चा जो है अता किया। तो आप जो है ना वो 3 भाई और 2 बहनें थीं। आप के बड़े भाई का नाम था जी मेर निज़ामुद्दीन, क्योंकि जो अराई बरादरी है ना उनको मेहर बरादरी कहते थे। उनका नाम मेर निज़ामुद्दीन था। छोटे का नाम मेर फजलुद्दीन, आपका नाम जो है मेर करम इलाही। तो आपकी जो बहनें हैं उनका नाम फजल बीबी और करम बीबी था। तो जब आप मसलन के जवानी में ही जब जवान हुए तो आपको आपके वालिद जो है ना वो वफ़ात पा गए। तो आपकी वालदा ने कहा कि आप किसी मुर्शद रहबर कामल से जो है ना तरफ तवज्जो करें। तो आपने आपके गुजरात के पास ही जो एक कस्बा है या गांव है चंडाला, तो वहाँ पर आपके मुर्शद जो है ना वो इमाम शाह बुखारी रहते थे। वो इमाम शाह बुखारी के तल्लक जो है ना सिलसिला कादरिया से था। तो आप उनके पास गए, उनके हाथ बैत की। तो वो 18 सिलसिलों से शेख अब्दुल कादर जलानी से जा मिलता है उनका सिलसिला जो है। तो वो गुजरात से जो है ना 6 कोस पे के फासले पर है। तो आप रोज़ाना अपने मुर्शद की खिदमत में न दिन को खेती बाड़ी करते, सारा दिन जब दोपहर का वक़्त होता तो वहाँ से चल देते, 6 कोस का फासला तैर करते और अपने मुर्शद की खिदमत में हाज़िर होते। वहाँ जाकर सारी रात इबादत करते, जो वो बताते वो पढ़ते, सुबह को फिर चल पड़ते और अपने वो जो डेरा था ना वहाँ पर आते, कभी वालदा को मिलते कभी ना मिलते, फिर दोपहर को चल पड़ते। इस तरह ना बारिश देखी, ना कुछ धूप देखी, ना छाँव देखी। 12 साल का अरसा इसी तरह गुज़र गया। तो आपके वालिद ने ना और आपके मुर्शद ने आपको फिर जो है ना इजाज़त दी कि आप सैर व सियाहत करें और फ़लाँ बुज़ुर्ग से जाकर मिलें। तो आप वहाँ से निकले और 3 रोज़ आपने दाता दरबार पर हाज़िरी दी। फिर बटाला, अमृतसर, यहाँ से होते होते आप कश्मीर पहुँच गए। कश्मीर में आपको एक बुज़ुर्ग हस्ती मिले, तो उन्होंने आपको जो कुछ देना था वो दिया, भेजा जो आपके मुर्शद ने था। तो वो उन्होंने अलहाजा आपको उन्होंने कहा कि मैं तो आपका इंतज़ार कर रहा हूँ, तो ये आपकी अमानत है मेरे पास, ये लें और आप फ़ौरन गुजरात चले जाएं। तो जब आप गुजरात वापस आए तो उस वक़्त आपकी उम्र 40 साल हो चुकी थी। तो आपके मुर्शद ने देखा कि आप बातनी इल्म से मामूर हो चुके हैं, बढ़ चुके हैं। तो उन्होंने कहा कि आप क़याम करो, किसी अपनी जगह पर ना क़याम करो। तो आपने अपनी जगह पर क़याम किया, हुजरा लगा लिया और उसी में बैठकर इबादत इलाही में मशगूल हो गए। तो आपके जो करमात है ना वो एक बार आपके पास घड़ा पड़ा होता था, तो उससे आप पानी पीते थे। जो पानी है ना आप भी पीते थे, आपके खादमैन भी पीते थे।
تو ایک بار ایک ولی بزرگ آئے اور انہوں نے جلدی سے وہ گھڑے کو پکڑا اور پانی پینے لگے. تو آپ نے کہا یہاں سے پانی مت پیو، وہ سامنے کنواں ہے، کنویں سے پانی پیو. تو وہ کہنے لگے کنویں میں اس میں پانی ہے تو اس میں آپ نے دودھ رکھا ہوا ہے. تو آپ نے کہا اچھا، آپ جلال میں آ گئے، آپ نے کہا جاؤ دودھ ہی پیو. وہ گیا اور پانی نکالنے لگا کنویں سے، دیکھا تو وہ دودھ، وہ سیر ہو کر پیا اس نے. اسی طرح اسی علاقے میں آپ کی جو ہے نا مشہوری ہوگی دودھ کی. تو لوگ پے در پے آنے لگے، لمبی لائن لگ گئی. ڈی ایس پی صاحب لوگ آئے، انہوں نے چیک کیا کہ واقعی یہ دودھ ہے خالص اور اچھا. تو پھر آپ آہستہ آہستہ وہ دودھ لسی بن گیا، پھر کچھ عرصہ بعد وہ پانی بن گیا. یہ بھی آپ کی کرامات ہے. تو ایک بار وہ آپ کا مرید تھا آپ کا مرید تھا جی چراغ شاہ، وہ آپ کے پاس اکثر آیا کرتا تھا. تو اس کے ساتھ نا اس کے کچھ رشتہ دار بھی آپ کے ساتھ ہو لیے، چراغ شاہ کے ساتھ ہو لیے. تو آپ کے پاس جب آئے تو وہ ایک آدمی اس میں بہت شرارتی تھا. تو وہ کبھی کچھ کہتا کبھی کچھ کہتا، آپ کے مذاق اڑاتا. اس نے دیکھا کہ آپ لنگوٹ میں بیٹھے ہیں، کوے آپ کے ارد گرد ہیں، تو آپ مذاق اڑایا نا آپ کا. تو آپ نے ان کا شربت، گڑ کے شربت توازو کی. تو وہ کہنے لگا جی بابا جی میں نے تو آم کھانے ہیں. تو بابا جی نے اس کی طرف دیکھا، ایسے دیکھ کر کہنے لگے، وہ سامنے پودا تھا لیمو کا. بابا جی کہنے لگے وہ بیٹا اس پودے سے جاؤ اور آم توڑ کر کھا لو. تو اس نے جب پودے کو دیکھا تو وہ کہتا ہے بابا جی میں نے لیمو نہیں کھانے، میں آم کھانے ہیں. بابا جی نے کہا بیٹا جاؤ تو صحیح وہاں. وہ جب پودے کے پاس گیا اور نظر اٹھا کر دیکھی تو اتنے بڑے اور پکے ہوئے آم لگے ہوئے ہیں. تو اس نے 2 توڑے اور حیران پریشان آ کر بیٹھ گیا. بابا جی نے کہا کہ بیٹا اب کھاتے کیوں نہیں؟ وہ اسی وقت شرمندہ ہو گیا اور بابا جی سے معافی مانگی. تو ولیوں کی یہ کرامات ہوتی ہیں. تو کسی ولی کو ایسے مذاق یا ایسے باتیں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ پتہ نہیں اس کے اندر کیا بیٹھا ہو، کیا ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا چھپ کے بیٹھا ہو اس کے اندر، یا اللہ کی نور اندر بیٹھا ہو. تو اس طرح کبھی بھی باتیں نہیں کرنی چاہیے. ایک بار آپ کا مرید جو ہے نا، اس کا مرید ہے اللہ جوایا، اس کا گھوڑا جو ہے نا وہ ایک دفعہ اس نے پہلے ارادہ کیا کہ میں صبح اپنے مرشد کے پاس جاتا ہوں. تو صبح جب تیاری کر لی تو اس نے دیکھا کہ اس کا گھوڑا تو لنگڑا ہو چکا ہے. تو وہ پھر ارادہ ترک کر دیا. رات کو جب سویا تو اس کے خواب میں پھر سرکار آئے. آپ نے کہا کہ آیا کیوں نہیں اللہ جو آیا؟ اس نے کہا سرکار میرا گھوڑا تو لنگڑا ہو گیا. آپ نے کہا نہیں دیکھو تو صحیح، تمہارا گھوڑا تو بالکل ٹھیک ہے. صبح اٹھ کے دیکھا تو گھوڑا بالکل ٹھیک. وہ اس نے اسی وقت تیاری کی اور سرکار کی خدمت میں حاضر ہو گیا. تو سرکار نے دیکھا تو ہنس کر کہا کہ آپ کا گھوڑا تو بالکل ٹھیک تھا، آپ کیوں ارادہ ترک کیا؟ وہ ہنس دیا اور کہا کہ سرکار یہ سب آپ کی دعا سے ہے. تو آپ کی یہ چند کرامات تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. تو لہٰذا میرے چینل کو سبسکرائب کیا کرو. تو آپ سرکار کا عمر جو ہے نا 90 سال سے تقریباً زیادہ تھی، تو 90 سال سے اوپر پائی آپ نے. تو آپ بیمار ہو گئے، علیل ہو گئے، پیچس لگ گئے. تو بروز اتوار 23 صفر 1349 ہجری اور 1930 کو 5 ساون کو آپ نے وفات پائی. یہ تھا مختصر سا تعارف آپ سرکار کا. تو میرے چینل کو سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کریں. اسی طرح آپ کے لیے معلوماتی ویڈیو لے کر آتا رہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں سید اختر علی شاہ کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ جی، اللہ حافظ.